और बहनोई ने जब मस्जिद के अंदर जाके कुंडी लगा ली है तो फिर वो ऐलान भी करते रहे हैं। जी करते रहे हैं। किया उन्होंने। क्या बोला था उन्होंने बीच में? उन्होंने यही कहा था कि आके हमें बचाओ कोई अल्लाह के नाम में। अल्लाह के नाम पर आकर हमें बचाओ। जी मस्जिद में पनाह ली, मस्जिद के लाउड स्पीकर में ऐलान किया। जी। भाई ने क्या किया? भाई ने कहा मैं शैतान हूँ भाई, इस टाइम किसने तुम्हें बचाना है, मैं मारूंगा तुम्हें। ये वीडियो देखी और इसके कमेंट बॉक्स में ये कमेंट मिला मुझे, जिसको मैंने देखकर ये सोचा कि इसके ऊपर वीडियो लाजमी बनानी चाहिए, क्योंकि जो यूट्यूब पर लोग आते हैं वो बिल्कुल जाहिल नहीं होते हैं, पढ़े लिखे लोग होते हैं, लेकिन फिर भी उनकी ऐसी सोच होती है। बहुत अफसोस हुआ मुझे कि एक पढ़ा लिखा इंसान ये सोच सकता है कि एक औरत अगर वो अपनी पसंद से शादी कर लेती है तो उसके बाद उसको कत्ल कर देना बेस्ट है। बस मैं वो घर आ गए थे। कौन मुझे दोनों, मुझे बर्दाश्त नहीं होगा। बहन ने भाग की शादी की है? जी ठीक है। निकाह किया है? जी मैं निकाह करना जायज है नाजायज है? जायज़ है। जायज है। यहाँ पर इस भाई से ये सवाल करूंगी जिस भाई ने ये कमेंट किया है कि क्या जब कोई मर्द भगा ले जाता है किसी की लड़की को, ठीक है, जस्ट अकेली लड़की ही मतलब अगर कत्ल करना गैरतमंदी है, तो मैं कहती हूँ कि अकेली लड़की को कत्ल करना ही गैरतमंदी क्यों है? क्या वो जिसका भाई होता है वो किसी लड़की को भगा कर ले जाता है, क्या उस बहन को कोई बातें नहीं करता कि तुम्हारा भाई किसी लड़की को भगा ले गया? क्या वो उसको गैरत नहीं आती? कभी सुना है कि किसी बहन ने किसी भाई को कत्ल किया हो गैरत के नाम पर? जब एक बहन जो है वो अपनी इज्जत महफूज की अपने घर में बैठी है, लेकिन फिर भी लोग उसको बातें करें कि तुम्हारा भाई जो है वो किसी की लड़की भगा ले गया। यहाँ पर आप लोगों का जवाब होगा, ऐसे लोगों का जो ऐसा माइंड रखते हैं, उनका जवाब होगा भाई मर्द तो हाकम होता है, औरतें जो होती हैं वो महकूम होती हैं। हाकम होना, जो हाकम है ना उसको पूछ होगी कि तुमने अपनी रियाया का कितना ख्याल रखा था। और ऐसे भाई हाकम बनकर जब अपनी रियाया को कत्ल ही कर डालेंगे तो क्या उसको सवाल नहीं होगा? हाकम अगर अखराजात का ख्याल नहीं रखेगा, अगर जवान बहन हो गई है उसकी शादी का ख्याल नहीं करेगा, उसकी खुशी का ख्याल नहीं करेगा, तो क्या वो हाकम जवाबदेह नहीं होगा? लेकिन मैं यहाँ पर इन ऐसे मर्दों को ये सवाल करूँगी कि क्या वो अपनी बहनों के जो ऐसी बहनें होती हैं जो ब्याह कर वापस आती हैं उनके अखराजात का ख्याल रखते हैं? या जो बहनें घरों में बैठी हैं जवान, क्या उनको टाइम देते हैं, उनके पास बैठ कर हंसी मजाक करते हैं? नहीं, वो अपनी जो घर में जवान बेटियां बैठी होती हैं, बहनें बैठी होती हैं, उनको टाइम नहीं देते, बल्कि उनके ऊपर सिर्फ हुक्म चलाते हैं। नफरत होती है भाइयों को बड़ी बहनों से, क्योंकि बाहर जब ये जवान होकर लोगों की बेटियों को बहनों को गालम गलोच करते हैं तो इनको भी अगर घर में जवान बेटियां हों तो इनको भी वापसी वो गालम गलोच मिलते हैं। ऐसी जहनियत के मालिक होते हैं ये लोग जो बेटी को गैरत के नाम पर कत्ल करते हैं। सोचें कि ये गैरत है, ये गैरत है जिससे आप लोग हाकम बन के खुदा तक पहुंच जाते हो, अपने आप को खुदा समझ लेते हो कि एक इंसान जिसकी जान खुदा ने निकालनी होती है, लेकिन ये खुदा बनकर खुद जान निकाल लेते हैं। अब देखें जी, ये जो स्टोरी है इसमें ये बहन जो है, ये आप साथ तस्वीर में देख रहे हैं, इस बहन ने अपने घर वालों को बताया कि मैं फ़लाँ लड़के से शादी करना चाहती हूँ। वालिदैन ने इनकार कर दिया, भाइयों ने भी इनकार कर दिया, जबकि लड़की जो है वो नासमझी में, ज़ाहिर सी बात है ये भी शैतानी अमल है कि अपनी इज़्ज़त को रोन देना, घर से चले जाना। मैं उसको भी सही नहीं कह रही हूँ कि वो ठीक है, उसने बहुत गलत किया है। जब घर वाले नहीं थे मान रहे तो बस खामोश होकर बैठ जाती, अल्लाह से दुआ करती। अगर वो इतना ही कोई फरिश्ता सिफात लड़का था जिससे उसने शादी करनी ही करनी थी तो रब से दुआ करती, रब से मदद मांगती। बहरहाल जी वो बदबख्त भाग गई। जब वो भागी है तो तकरीबन 6 माह तक इन्होंने तलाश किया, घर वालों ने, जो लड़के थे इसके भाई थे, इन्होंने बहुत तलाश किया बहन को और ये लड़के को। बहरहाल वो नहीं मिली, इन्होंने जो है वो दरख्वास्त भी दे दी थी। बहरहाल
درخواست دی تھی اسی لیے کہ وہ قانونی کارروائی کی جائے. بہرحال انہوں نے جب نکاح کر لیا تو وہ کارروائی جو تھی وہ ظاہر سی بات ہے وہ ڈسمس ہو گئی. اس کے بعد اس لڑکے نے ارادہ بنا لیا. وہ کہتا میں نے بہت اس کو ڈھونڈا, 6 ماہ تک میں ڈھونڈتا رہا. اس کے بعد کیا ہوا جی, ایک دن ان کی بات بن گئی کہ لڑکی نے کہا اب 6 ماہ گزر چکے ہیں تو گھر والے مان ہی جائیں گے. اس نے رابطہ کیا, کہیں گھر والوں کو کنونس کیا. وہ گھر جب داخل ہوئی ہے تو یہ اندر بیٹھا تھا. کہتا ہے مجھے برداشت نہیں ہوا کہ یہ دونوں مل کے گھر کیسے آئے ہیں. کیوں؟ تم اس کی زندگی کے مالک ہو. اگر تم نے اس کو نہیں برداشت کرنا تو بس اس کو چھوڑ دو اس کے حال پہ. اس کو بولو بھائی جاؤ اپنے گھر میں, اب تمہاری شادی ہو گئی ہے, تم نے ہماری عزت نہیں رکھی, تم جاؤ, ٹھیک ہے. اگر یہ غیرت مند ہوتا تو جب وہ کہہ رہی تھی کہ میں نے یہیں پہ کرنا ہے تو بھائی کر دیتے اس کو اور اس کو بھگتنے دیتے. وہ بندہ کیسا بھی تھا, وہ اچھا تھا یا وہ برا تھا, اس نے اس کو بھگتنا تھا نا ساری زندگی, اس کو بھگتنے دیتے, اپنے ہاتھوں اس کی شادی کر دیتے. بہرحال نہیں, ہمارے جو پنجاب کے کئی ایسے علاقے ہیں جہاں پر پسند ہو جائے نا وہاں پر وہ کہتے ہیں ہم مار دیں گے, شادی وہاں پہ نہیں اب کریں گے. بہرحال جی جب وہ گھر میں داخل ہوئے ہیں تو یہ بیٹھا تھا, یہ ان لوگوں کے پیچھے لگ گیا. انہوں نے اپنی جان چھڑوانے کے لیے, اس کے پاس پسٹل تھا, وہ پسٹل لے کر ان دونوں کے پیچھے لگ گیا. یہ انہوں نے جان بچائی, وہ مسجد میں جا کر پناہ لے لی, دروازے بند کر دیے مسجد کے. اور یہ وہاں پر جو مائک پڑا تھا اس میں کہنے لگ گئے کہ اللہ کے لیے ہمیں کوئی بچائے. اس طرح انہوں نے جان بچانے کی کوشش کی, اللہ کے گھر میں پناہ لی. تب بھی یہ بھائی جو ہے گھر سے ہتھوڑا لے گیا, کھڑکی توڑ کر اندر داخل ہو گیا اور ان کو باہر نکال کر سارے گاؤں کے سامنے اس نے گولیوں سے ان کو بھون ڈالا. یہ ہے جی غیرت. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اصل میں غیرت ہے کیا. یہ غیرت انہوں نے نام دے رکھا ہے لیکن حقیقت میں یہ لوگوں کی باتیں سننے کی سکت نہیں رکھتے ہوتے, اتنے بزدل ہوتے ہیں. کیونکہ یہ لوگ وہ ہوتے ہیں جو لوگوں کی بہت زیادہ پرواہ کرتے ہیں. وہ اس لیے کیونکہ یہ خود لوگوں کو باتیں کرنا پسند کرتے ہیں. اس وجہ سے اب وہ یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے گھر میں کوئی اگر ایسی بات ہو گئی تو لوگ بھی ہمیں باتیں کریں گے. یہ لوگوں کی زندگیوں میں انٹرفیئر کرنا بہت پسند کرتے ہیں. یہ ہے جی ان کی غیرت. اگر یہ اپنی بیٹی کی پسند کی شادی کر دیں گے تب بھی لوگ کیا کہیں گے کہ لو میرج کر دی. ہمارے رشتہ دار کیا کہیں گے, لو میرج کر دی. اور اگر لڑکی بھاگ گئی ہے تو اس کو معاف کر دیں تب بھی لوگ باتیں کریں گے, آپ لوگوں نے اپنی بیٹی کو معاف کر دیا, وہ تو آپ کی عزت روند کے گئی تھی. بہت ساری باتیں, کیونکہ انہوں نے خود لوگوں کی بیٹیوں کو باتیں کی ہوتی ہیں تو آج جب اپنی باری آتی ہے تو وہ سن نہیں سکتے ہوتے. پھر ہوتا یوں ہے کہ بجائے کہ اپنی اصلاح کریں کہ ہم نے غلط کیا تھا تو آج ہمیں دینی آ گئی ہے, نیکسٹ ہمیں نہیں ایسا کرنا چاہیے, اللہ نے ہمیں سزا دی ہے, بجائے کہ اس کے کہ وہ توبہ کریں بلکہ وہ ضدی ہو کر وہ پھر اور گناہ کرتے ہیں, وہ پھر قتل کرتے ہیں. تو یہ ہے جی ان کی غیرت.